اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء فخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء وسعد يا hanya berarti jauh ya awal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya awal wa ya akhir al-akhirin
मजा अल्लाह साजा करे मुसीबतों ना मजा करीम अल्लाह साजा मौजा करीम अल्लाह सब तुझे दरबार में जोड़ा वसीलो बची है करीम अल्लाह सबका पेरिया मुस्तफा जो बाती मुस्तफा का बाद मुर्तदा जवाब जो दी सैयदा फातिमा ज़हरा जवाब जो दी हसनैन करीमैन जवाब जो दी मुझे अल्लाह साजा गुनाह माफ़ फरमा मुझे अल्लाह महबूब जवाब तो थी जो जनाज़ो ट्रेनी पयो रहो जंहिंजे जनाज़े ते फातिमा जड़ी थी रोती रही उन्हें महबूब जवाब तो दी है करीम अल्लाह अज़ादारो जरीमल रसूलुल्लाह जन बिस्तरे बीमारी तीन एक दफो दरवाज़ो ढुकलो खड़ो बाहर सजो आले नबी इजाज़त ॾियो मूंखे नबी सां मिलणो ज़हरा फरमाइनि थियो मुंहिंजो बाबो आराम ॿीहर आवाज़ आयो आले नबी मूंखे जल्दी इजाज़त ॾियो मूंखे नबी ज़हरा फरमायो ही चाहिए मुझे बाबे जो मिलन जो तूने बाबो आराम मत वो जरा बुलंद आवाज़ सां सजण वारे चवारे नबी मूंखे इजाज़त ॾियो जिन्हें आवाज़ बुलंद सां इजाज़त घुरियनि ज़हरा ने अखियुनि जा गरम गरम ॻोढ़ा नबी जे चेहरे ते किरिया मौला जन हक़ खोली फरमाइनि था ओ मुंहिंजी निमाणी धी अञा तमाया मुझे हूदे वारी फातिमा बाबा कोई दरवाजे ते डाढिया पियो सोचवे इजाज़त ॾियो मूंखे नबी सां मिलणो आहे नबी मौला जन ज़हरा जी पेशानी चुनी फरमाईंदा बतूल ही उहो आहे जेको कंहिंखां बि मोकल न वठंदो अल्लाह तुझे दरवाजे के शरफ ॾिनो आहे मलकल मौत बि अंदर तेसी ताईं नथो अचे जेसी ताईं तव्हां मोकल न ॾियो
बाबा पुरगो चौथा फरमाए दरवाई न करे तो मुझे अख बंद थियण जी देर थी थी न दरवाजे ते बायो इन दरवाजे के जलायो विदा तू सदक दिया बाबा जन्नती बाबा साजा हुए गुनाह माफ फरमा जिनके करे उम्मीदों खता थी ऐ मजा अल्लाह साजा हुए गुनाह माफ फरमा जिनके करे मुसीबतों नाज़िल थी नबी जी जो जते मुसीबत आई दरवाजो सड़ियो पासो जख्मी थियो ज़ारा सदी दी रही वाह बता हुआ मोहम्मद बाबा मुझो मोहसिन मरी वयो اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تغنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع متضرع أن تسامحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قانعا وفي جميع الأهوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجة وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي
कम मिन कबीहिन सतरतहु व कम मिन फादिहिन मिनल बलाई अकलतहु। हेरो करीम अल्लाह फरमाइंदा मुझा अल्लाह तुझी करीमी केतरी मां दुनिया के बुधाया केतरी वही मुझो एहनो गालियों आइन जिनके तू लिखायो केतरी वही मुझे सख्त मुसीबतों आयो जिनके तू टारियो मुझा अल्लाह जन फरमाइंदा मुझा अल्लाह दराब जटाई मां अमीरन का दरवाजा बंद थी वया उन्हनि दरवाजन ते चौकीदार बीमारियां इंद कोई फुरन न अचे तो केड़ो करीमा जो सवाल मिलाए दरवाजा खोले छॾिया फरिश्तन का जो चुराए कोई आए जो रिज़्क़ तंगा तो घुरे त घणो ॾिया कोई बीमार त शिफ़ा लाए तो घुरे मां शिफ़ा बख्शियां। ऐ मुझा करीम अल्लाह उन बीमार जो वास्तो थी जेके गैरत जी बीमारी लगी जैसी ताई जिंदा हुयो पुछा करण ते चवंदो रहियो अशान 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 ते कयूं मुसीबत शाम में आयूं अजो सवाल कयूं मौला पुछा करबला में पीरत करबला में झलने तमादा जो मुसीबतों शाम में आयूं फरमाइंदा मर्दन जो कमा कुसन ज़ैनब जो निकरणो कई सौगार कोने ओ शराबी दी दरबार बाजार अली जी जिसरत चादर कोने चौदो तो बनिया कत्ल संजलाए आसाना लेकिन ज़ैनब जो बाजार वनने जो जैसी तई तेरो रहमत प्योर ओ मुझा अल्लाह सजाद जे बीमारी जो तो थी हर मरीज के शिफा जिन जो दुआओं मुके ज़िम्मे लगायूं वयूं इन मौला उन्हनि जी बीमारी के दफ़ा फरमा वकम मिन विसार रक़ैतहु वकम मिन मकरूहिन दफ़अतहु वकम मिन सनाइन जमील लस्तु अहलन लहु नशरतहु अल्लाहुम्मा अज़म बलाई व अफ़रत बि सूहाली व क़सरत बि आमाली व क़अदत बि अग़लाली व हबसनी अन नफ़ई बु'द आमाली वखदअतनी दुनिया बिग़ुरूरिहा वनफ़्सी बिख़ियानतिहा वमिक़ाली या सय्यदी फ़अस्अलुका बिइज़्ज़तिका अल्ला यहजुब अन्का दुआई
لي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعادلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأهوال. محمد وأهل بيت محمد صلوات في كل الأهوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. ये जुमला बरिया जो दगर जिगर्द कयो दुनिया के कोई पुकारी दो अल्लाह जी दरबार में अजो दबायो इलाही व मौला व रब्बी मन ली गैरुका अस्अलुहु कश्फ والنظر في أمري إلهي ومولاي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري أنا بلند وصفقر إلهي ومولاي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري أن جودات إلهي ومولاي أجريت علي حكما إلهي ومولاي أجريت علي حكما أن بلند واسجو إلهي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودي وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا لي فيما جرى علي فيه قضاء وألزمني حكمك وبلاء وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما
غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتي أي مجعلاتك واسطة زهراء يتيمي كريم الله दुनिया आरामन में आसा चोलहन जो वास्तु वठी तुझी दरबार में आया हूँ ऐ असा जा करीम अल्लाह ज़हरा जे उन घड़ी जो वास्तु थी जनें दरवाजे के पास लगी पर अंदर दरवाजो ज़हरा जे मथुना साईं फरमाए थी फिज़ाम के सहारों ने मुझो मोहसिन शहीद सिर्फ मोहसिन शहीद न थियो दरवाजे ता गुज़रण वारा लतूड़ींदा अंदर ता दरवाजे जे हेठा ज़हरा जा वैण था अली अमीर जन बाहर आया एक शख्स के बर्तन जमीन ते उछलायन उन पंहिंजे साथन के सॼो वारी अंदर आया कीअं चवां ज़हरा जे बादों ते ताज़ियानो लॻो मधूए आज़रा जे रुख़सार ते जसारत थी दुर टुटा उन दुर जा मोती ज़मीन ते खिंडड़ी वया सद करे चदी ओ बाबा तोखां बाद मां चमटूं थी में आए मन सजा पैदी करे ज़हरा जान हसनैन रोनी था ज़ैनब जा वैण था अली के कैद करे जरी मला वठी हलिया कॾहिं जो ज़हरा जी अख खुली इहो न पुछई त मुंहिंजो हसन किथे आहे इहो न पुछई मुंहिंजो हुसैन किथे आहे इहो न पुछई मुंहिंजी ज़ैनब किथे आहे रोई चवण लॻी फिज़ा मुंहिंजो अली करे ज़हरा अली के वठूं था वञा ज़हरा फेरे उघाड़े अली जे पोयां रुकंदी थी चवंदी थी अचे अली के छॾियो वरना वार खोले ज़हरा अली जे संदरे में हथ विधो एक शख्स जे तादियनो हवा में घुमायो ज़हरा जे हथन ते हणण शुरू कई या आलिम लिखन ता तलवार जो न्यां कढी ज़हरा जे हथन ते हणण शुरू कई हथ जी आंगुर भगी ज़हरा फरमाए थी फिज़ा मुखे बाबे जो मामू कमीज़ करिया मां बाबे वट वञी बद दुआ कया शब्द मसाफ़ी या रब रहम
ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي कि इंसान अल्लाह की दरबार में पांचों कमजोरियों के तो बुधाए मुझा अल्लाह सतरम कर ऐ साजा अल्लाह साजा बदन कमजोर साजा तकनरम ऐ मुझा अल्लाह साजी हड्डियों कमजोर है मुझा अल्लाह तो जो अज़ाब शदीद वास्तवती ज़हरा जो साजा गुनाह माफ फरमा या मन बदा खल्क़ी व ज़िक्री व तरबियती व बिर्री व तग़ज़ियती हबली लिब्तिदाए करमिक व सालिक बिर्रिक बी या इलाही وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك इस्तफ़ोई ट्रेन जत्रो थी सके करीम रब्बकी हाज़िर है नाज़िर समझी में करीम के बादा है पंजी उन्हें बादाएं में दुनिया कहीं अमीर वक्त नौकर अच्छी बंद हल्की माफी अली जे खालिक के दरबार अचो त सब वही सब इलाही व सय्यदी व रब्बी या इलाही व सय्यदी बुलंद आवाज़ व रब्बी या महसूस कयो दसिया कोई दरबार में सवाली हूंदो कंहिंजे दरवाज़े ते वञो मुंहिंजा अल्लाह काइनात जे अमीरन जा दरवाज़ा बंद थी विया हिकु तुंहिंजो दरवाज़ो खुलियल ॿियो 14 जो खुलियल वास्तवती करबला जे नवाब हुसैन जो मुंहिंजा अल्लाह असांजा गुनाह न ॾिस पंहिंजी करीमी कर या इलाही व सय्यदी व रब्बी अतराक मुअज़्ज़बी बिनारिक बअद तौहीदी وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك أيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آبيته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري ويكرهي يا سيدي وإلهي ومولاي يترو مجموعة أترو بلند आवाज़ सां पुकारियो जेतिरी ज़रूरत ओतिरो पुकारियो या سلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا
وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طاعية وأشعرت باستغفارك مذعنة ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكسه يسير بقاؤه قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستقيم ابدأ فريق يا إلهي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أزج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن صيرتني في العقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهب لي चार जमदा ये जोर सजमदा इंदो मन को करीम राजी थी या इलाही व सय्यदी व मौलाय व रब्बी या इलाही व मौलाय व रब्बी अंदर बाया कर जी डरया जोया صبرت على عذابك فكيف
فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك وبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأذهبن إليك بين أهل هذا الجيل العاملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين فدراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يزج إليك زجيجا مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من علمك ورحمتك أم كيف تظلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يغرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تصدره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به المبيدين من برك ولسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاهدين فقضيت به من إخلاص معاندين لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن
تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مرتديا ولا تطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلمته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاذبين الذين وكلتهم بحفظ ما يقول مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره ये जुमला कर ये जो या रब्बे या रब्बे या रब्बे या बलंदा सच या ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا ربي بابا بلند يا रमज़ान की रात बाहर निकली आसमान जे सितारन दे मोह करे पियो चवे मूंखे ॾिसी वञ
ॾिठो वरी नज़र न ईंदो मुंहिंजा अल्लाह सुबह वारे सितारे सां ॻाल्हाईंदो चवंदो ऐं सुबह जा सितारा जॾहिं बि तूं उभरियो तोखे उभरंदे अली त ॾिठो कॾहिं तूं अली खे सुतल न ॾिठो ऐं मुंहिंजा अल्लाह जेको सॼी राति जागी अल्लाह जी इबादत कंदो वही रमज़ान जो सुबुह मुअज़्ज़िन बणिजी जॾहिं मलकुल दस्ते अज़ान ते आयो गुलदस्ते ते बीही चवंदो अल्लाहु अकबर खुदा फरमाए तो जिब्रील मुझे वली जो ही आखिरी आज़ान जिया कायनात जो ज़र्रो ज़र्रो ॿुधे अली वारो आज़ान त सभिनी ॿुधो हूंदो लेकिन जिया ज़ैनब ॿुधो कहीं न बदो हूंदो हिकु ॿिए मुंहुं करे नियाणियूं थियूं चवण लॻे थो बाबे जो आख़िरी ऐं मुंहिंजा अल्लाह उन अली जे आज़ान जो वास्तो उन अली जे सजदे जो वास्तो थी जॾहिं तलवार पे हया हया अली जो सर ईअं खुलियो जीअं क़ुरान खुलंदो हसन मौला जन झोलीअ में सर रखियो फरमाइनि त मुंहिंजा पहिरियों जमातुनि खे नमाज़ पढ़ाए मुंहिंजा अल्लाह अली जे सजदे जो वास्तो थिए मोमिनीन जूं हाजतूं पूरियूं फरमा أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أهوالي صلوات अचो वरी गॾिजी चऊं या रब्बे جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في
خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وعدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين. بعد بلند صلوات ومن كادني فكده واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لجدا وقلبي بحبك مطيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عسرتي واغفر لي ذلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نصبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا لمن لا يملك إلا الدعاء اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يبقى يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم الرأس هذه الرجال وسلامه البقاء يا صاحب
साबिग़ अन्निअम या दाफ़िअ अन्निक़म या नूर المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل به ما أنت أهله وصلى الله على رسوله الأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. मजा अल्लाह तो कैसा सकीना जो वास्तव ऐ मजा अल्लाह साइन जो वास्तव थी देखा यजीद पूछा गई हुसैन जी थी रस्ते में तकलीफ फरमाए थी यजीद करबला का मठी तुझी दरबार ताई न मान रखया न मज़ल तुझी दरबार में ज़जर बिन कैस मिठो इन्हें का पुछ जने भी असांजूं अखियों बंद थी दियूं बेहया की लकुड़ भी तकलीफ आए जमा पर्दादारा तुझी दरबार में बगैर चादर ओ मुझे अल्लाह सकीना जे मुसीबत जवाब जनाबे ज़ैनब कुबरा खान मदीने में पूछा गई वही अली जी थी कमर कदे झुक गई ज़हरा जी थी वार कदे अच्छा थी साए फरमाए थी तदे पई कैफियतूं आयो जने सकीना जो जनाज़ो ॾिठो मारोई चयो मां सकीना कदे सीननि ते सुम्हंदी हुई अॼु तूं उहा ग़रीब जेका उन चोले में थी दफ़न ख्वाब में ॾिठई हुसैन जी नंढड़ी दीदी चवेस मुंहिंजी क़बर मुंतक़िल सोचो न्यायो वरतई क़बर खोटराई न्याणियुनि खे लाथई घणी देर खां बेहोश कयूं पुछा तो करें पुट छा नाला रोई चवन थियूं एडी गरीबा हुसैन जी धी बाबा अन्या ताईं हथनि में ज़ंजीर बाबा बदन ते ताज़े आननि जा निशान ताज़े रुख़सारनि ते जमातुनि जा निशान हे मुंहिंजा अल्लाह तमाम मोमिनीन जो हाजतूं पूरियूं फरमा मौला जिन इंतज़ाम कयो उन्हनि जूं हाजतूं पूरियूं फरमा मौला
जिनकी दुआओं ने लाए चयो उन्हनि जूं हाजतूं पूरियूं फरमा कोई मकरूज़ आ तो उनजो कर्ज़ अदा फरमा कोई परेशान आ तो उनकी परेशानी दूर फरमा कोई मुसीबत में आ मौला उनकी मुसीबत के दफा फरमा मौला कोई बीमार आ तो उनके शिफाए कुल्ली अता फरमा मौला जिते जिते शबीर जा अदादार रहंदा हिफाजत फरमा असांजे नस्लन के शबीर जो अदादार बणाए ऐ मुंहिंजा अल्लाह जेकी मोमिनीन दुनिया मुहैया में आहिनि उन्हनि खे क़ब्रुनि के नूरे विलायत अली सां रोशन मुनव्वर फरमा मौला करबला जे नवाब जो वास्तो थी तमाम मोमिनीन जे दुआउनि सां गॾोगॾु मां गुनाहगार जूं दुआऊं क़बूल फरमा मुझे बच्चन लाए दुआ करो मौला उन्हनि के सेहत कामिला आजिला अता फरमाए हर अज़ादार के बच्चे के नमाजी अज़ादार बनाए ज़माने के इमाम के असा का राज़ी फरमा मौला मरों तो हुसैन हुसैन कर दे उठाऊं तो अली अली कर दे इमामे ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार मुहम्मद व अहले बैत मुहम्मद सल्लल्लाहु Alawiro ito yung sa puni baka lang ng sitata ay programe basa मोहम्मद दावाले बुलंदर सलवार मामे ज़माना दी ज़ात बावाले बुलंदर सलवार मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु